नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलायजा फरमाइए। फेसबुक ने अपना नाम बदलकर मेटा कर लिया है। फेसबुक ने सोशल मीडिया से जरा हटकर मेटावर्स की जानिब एक और कदम बढ़ाते हुए अपना नाम मेटा रख लिया है। इस तब्दीली का इतलाक फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप जैसे इनफरादी प्लेटफॉर्म्स के बजाय सिर्फ मिल्कियत वाली कंपनी पर होगा। सोशल मीडिया की बड़ी आलमी कंपनी फेसबुक ने अपना नाम तब्दील करके मेटा रखने का ऐलान किया है। इसका मकसद जहां कंपनी की असर-ए-नौ ब्रांडिंग है, वहीं मेटावर्स की तरक्की की जानिब अवाम की तवज्जो को भी मबजूल कराना है। कंपनी के CEO मार्क ज़करबर्ग ने 18 अक्टूबर को इसका ऐलान करते हुए कहा, अब हम मेटावर्स फर्स्ट बन रहे हैं, फेसबुक फर्स्ट नहीं। फेसबुक के 37 साला बानी ज़करबर्ग गुज़िश्ता बरस बेशतर औकात इस बुनियादी नुक्ते पर बातचीत करते रहे थे। उनका कहना था कि उन्हें उम्मीद है कि लोग एक दिन फेसबुक को एक सोशल नेटवर्क से ज्यादा मेटावर्स कंपनी के तौर पर जानेंगे। ज़करबर्ग मेटावर्स की तारीफ में इसे इंटरनेट की नेक्स्ट जनरेशन के तौर पर पेश करते हैं और कहते हैं कि यह एक ऐसा वर्चुअल माहौल पेश करेगा जहां लोगों को डिजिटल वर्ल्ड में होने के बावजूद हकीकत में एक दूसरे के साथ मौजूद रहने का एहसास होगा। मौजूदा ब्रांड मुमकिना तौर पर इस चीज की नुमाइंदगी नहीं कर सकता जो हम आज कर रहे हैं। मुस्तकबिल की तो बात ही छोड़ दें और इसे तब्दील करने की ज़रूरत है, और इसलिए अब वक्त आ गया है कि इस बात की अक्कासी के लिए हम कौन हैं और क्या करने की उम्मीद रखते हैं। हमें एक नए कंपनी ब्रांड को अपनाने की ज़रूरत है। वाज़ेह रहे कि फेसबुक ने अपना कॉर्पोरेट नाम बदला है और फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप जैसे कंपनी के इनफरादी प्लेटफॉर्म्स में इससे फिलवक्त कोई तब्दीली नहीं आएगी। मेटावर्स एक ऐसी तकनीक है जिसके तहत इंसान डिजिटल वर्ल्ड में वर्चुअल दाखिल हो सकेगा। माहिरीन के मुताबिक लोगों को ये महसूस होगा कि आप जिससे बात कर रहे हैं वो आपके सामने मौजूद है, जबकि दर हकीकत दोनों अफराद मीलों दूर बैठे होंगे और वो सिर्फ इंटरनेट के जरिए एक दूसरे से मरबूत होंगे। मार्क ज़करबर्ग का कहना है, मेटावर्स के अंदर आप तफरीह कर सकेंगे, दोस्तों के साथ गेम्स खेलने, काम करने, तख्लीक करने के साथ ही और बहुत कुछ करने के काबिल हो जाएंगे। बुनियादी तौर पर आप वो सब कुछ करने के काबिल हो जाएंगे जो आप आज इंटरनेट पर कर सकते हैं। मेटावर्स को मुस्तकबिल का इंटरनेट करार दिया जा रहा है, जो हकीकी और वर्चुअल के दरमियान के फासलों को खत्म कर देगा। इसके कई तजुर्बात भी हो चुके हैं। मुतअद्दिद दीगर कंपनियां भी मेटावर्स की दुनिया में कदम आगे बढ़ा रही हैं। फेसबुक ने अपनी एक ब्लॉग पोस्ट में कहा था कि मेटावर्स पर किसी एक कंपनी की इजारादारी नहीं होगी और ये इंटरनेट की तरह हर एक के लिए दस्तयाब होगा। फेसबुक ने अपना नाम तब्दील करने का फैसला और मेटावर्स का ऐलान ऐसे वक्त किया है जब कंपनी कई तरह के पेचीदा मसाइल से दोचार है। हाल ही में फेसबुक की सर्विसेज कई मरतबा मुतासिर हुई। इसकी सर्विसेज कई घंटों तक बंद रही, जबकि मुख्तलिफ ममालिक में इसके बढ़ते हुए असरात पर कंट्रोल करने के मुतालिबात भी तेज हो रहे हैं। इसके साबिक मुलाजमीन ने बाद ऐसे इल्जामात आयद किए हैं जिनसे फेसबुक की इमेज को बुरी तरह नुकसान पहुंचा है। मेटावर्स में कंपनी की दिलचस्पी पॉलिसी साजों के दरमियान कंपनी के इमेज को दोबारा कायम करने और फेसबुक को इंटरनेट तकनीक की अगली लहर के लिए तैयार करने की कोशिश का हिस्सा हो सकती है। यहूदी आबादकारी के तनाज़े पर अमेरिका और इसराइल में नोक झोंक। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा एंटोनी ब्लिंकन ने इसराइल की तरफ से मकबूजा मगरबी किनारे में 3000 नए आबादकारी यूनिट्स की तामीर की मंजूरी के खिलाफ एहतजाज किया है। गुज़िश्ता रोज़ इसराइली वज़ीर दिफा बेनी गैंट्स के साथ
کشیدگی کے ماحول میں کی جانے والی فون کے دوران امریکی وزیر خارجہ نے بات چیت کی۔ ایک اسرائیلی اہلکار نے بلنکن اور گیٹس کے درمیان ہونے والی کال کو سخت قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکیوں نے ہمیں زرد کارڈ دیا ہے۔ اسرائیلی حکام کے مطابق بلنکن نے بینی گیٹس کو بتایا کہ نئے تعمیراتی یونٹس کی تعداد ناقابل قبول ہے، نیز ان کے مجوزہ مقامات مغربی کنارے میں ہیں۔ اس معاملے میں اسرائیلی وزیر دفاع سے نظر ثانی کا مطالبہ کیا۔ اسرائیلی حکام نے کہا ہے کہ بستیوں کے بارے میں امریکی موقف ان کی توقع سے زیادہ سخت تھا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے نشاندہی کی کہ تنقید بنیادی طور پر محکمہ خارجہ کی جانب سے ہوئی ہے، جبکہ وائٹ ہاؤس نے ابھی تک کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا ہے۔ بینی گیٹس نے بلنکن کو بتایا کہ وہ امریکی انتظامیہ کے خدشات کو سمجھتے ہیں، وہ منظور شدہ مکانات کی تعداد کم کرنے کے لیے کام کریں گے۔ انہوں نے مغربی کنارے کے اسرائیلی زیر انتظام علاقوں میں فلسطینیوں کے لیے 1300 نئے ہاؤسنگ یونٹس بنانے کے منصوبے کی منظوری دی ہے۔ میں گوا کی ترقی اور مضبوطی کے لیے آئی ہوں، ممتا بنرجی کا بیان۔ وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے آج گوا میں ترنمول کانگریس کے پارٹی کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی انہیں ہندو مخالف کہتی ہے، جبکہ کسی کو بھی بی جے پی سے کیریکٹر سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ترنمول کانگریس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ مندر، مسجد اور چرچ کے لیے کھڑے ہیں۔ ممتا بنرجی کے گوا دورے کے موقع پر ہندوستانی ٹینس کھلاڑی اور اولمپک تمغہ جیتنے والے لینڈر پیس نے مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کی موجودگی میں گوا میں ترنمول کانگریس میں شمولیت اختیار کی ہے۔ اس کے علاوہ سینئر اداکارہ، سماجی کارکن نفیسہ علی، جنہوں نے 2004 کے لوک سبھا انتخابات میں جنوبی کلکتہ سے بنرجی کے خلاف مقابلہ لڑا تھا، نے بھی پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے۔ لینڈر پیس اگرچہ کلکتہ میں پیدا ہوئے، پیس کے والد کا تعلق گوا سے ہے۔ مکتوب ریاض من جانب کین واصف سعودی عرب۔ سعودی عرب میں سونے کی قیمت میں اضافہ۔ عالمی گولڈ مارکیٹ میں جمعرات کو سونے کی قیمت میں اضافے کے اثرات سعودی عرب پر بھی پڑے اور سونے کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ جمعرات کو سعودی گولڈ مارکیٹ میں کافی تیزی رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 217.38 ریال رہی۔ مملکت میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ سونے کا استعمال ہے۔ 21 کیرٹ والے 1 گرام کی قیمت 190.21 ریال رہی۔ 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 163.03 ریال رہی۔ مملکت میں 24 کیرٹ 1 کلو گرام سونے کی قیمت 2,17,380 ریال رہی، جو ڈالرز میں 57,967 ہے۔ اسی طرح 1 اونس سونے کی قیمت بڑھ کر 6,761.25 ریال ہو چکی ہے۔ پروگرام کہانی در کہانی میں محمود شاہد کا افسانچہ سماعت فرمائیے گا۔ افسانچے کا عنوان ہے آزادی۔ آسمان پر پرندوں کو اڑتے دیکھ کر مجھے بے انتہا خوشی محسوس ہوتی ہے۔ پرندے اپنے پر پھیلا کر ہوا کی لہروں پر اس طرح اڑتے ہیں جیسے پانی کی موجوں پر مچھلیاں تیر رہی ہوں۔ کوئی سرحد ان کی پرواز کو نہیں روکتی۔ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے پر کوئی پابندی نہیں۔ سرحدوں پر فوجی کی گولی کھانے کا خطرہ بھی نہیں۔ ان کی پرواز کی کوئی حد نہیں ہے۔ میں سوچنے لگتا، کاش میں بھی پرندہ ہوتا۔ جشن یوم آزادی کے موقع پر میں نے خوبصورت اشتہار بنایا۔ اشتہار پر سفید کبوتر گہرے نیلگوں آسمان میں محو پرواز ہیں۔ ان کے سفید پروں سے نور برس رہا ہے۔ ان کی چونچوں میں زیتون کی شاخیں ہیں۔ اشتہار میں نے فیس بک پر لگایا، واٹس ایپ پر ارسال کیا۔ تھوڑی ہی دیر میں اشتہار بے تحاشا وائرل ہو گیا اور فون کالز اور پیغامات کی بوچھاڑ شروع ہو گئی۔ کسی نے کہا،
तुम मुल्क के गद्दार हो। किसी ने गाली दी, तुम नमक हराम हो। किसी ने लिखा, तुम्हें मुल्क बदर कर देना चाहिए। किसी ने कहा, तुम्हारी शहरियत मनसूख कर देनी चाहिए। किसी ने लिखा, तुम्हें जेल भेज देना चाहिए। मैं परेशान हो उठा। मैं समझता था मुझे मुबारकबादियों के पैगामात मौसूल होंगे, लेकिन मैं लोगों की दुश्मन तराजियों का शिकार था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर मैंने ऐसा क्या किया है कि लोग मुझसे इस कदर नफरत का इजहार कर रहे हैं। इस इस्तिराब अंगेज सूरत हाल में एक फ़ोन आया। हेलो जनाब, आपने इश्तिहार पर तारीख गलत लिख दी है। हिंदुस्तान को आज़ादी 15 अगस्त को मिली थी, आपने 14 अगस्त की तारीख लिखी है। ये दिन पाकिस्तान की आज़ादी का है। मैंने अपना इश्तिहार गौर से दोबारा देखा। वाकई उस पर 14 अगस्त की तारीख लिखी हुई थी। मैंने इंतहाई गम और गुस्से की हालत में सोचा, मुल्क आज़ाद हो गए हैं, लोगों को भी आज़ादी मिल गई है, लेकिन अभी भी इंसान का दिमाग गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ है।